को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है, जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपनी नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स, जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यहाँ इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चाची चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है, जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपनी नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स, जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यहाँ इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चाची चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है, जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपनी नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि
گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس، جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی، اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی، اپنے خاندان کی جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی، مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس، جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی، اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی، اپنے خاندان کی جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی، مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔
एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यहाँ इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची, चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपने नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदी ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यहाँ इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची, चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपने नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदी ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यहाँ इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची, चाचा
اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی اپنے خاندان کی جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی اپنے خاندان کی جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی مگر پاکستان
اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس، جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی، اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی، اپنے خاندان کے جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہاں وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی، مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔ ایلیکس، جو ہمیشہ امریکی طرز زندگی میں مگن تھی، اپنے والدین کے راز کو جان کر چونک جاتی ہے۔ اس کے والدین کی محبت اور قربانیاں ہمیشہ اس کے لیے ایک غیر محسوس وراثت ہے، لیکن اب ایلیکس کی زندگی کا مقصد بدل جاتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پاکستان جائے گی، اپنے خاندان کے جڑوں کو دریافت کرنے اور اپنی ثقافت سے جڑ کر رہے گی۔ پاکستان پہنچ کر ایلیکس کا سامنا ایک مکمل مختلف دنیا سے ہوتا ہے۔ لاہور کی گلیوں کے رونق، اسلام آباد کی خوبصورتی اور دیہی پاکستان کی سادگی، سب کچھ اسے نئے زاویے سے دکھائی دیتا ہے۔ یہاں اس کا سامنے اپنے خاندان کے افراد سے ہوتا ہے جن سے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی۔ وہ اپنے نانا، نانی، چچی، چاچا اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزار کر اپنے پاکستانی وراثت کو سمجھنا شروع کرتی ہے۔ ایلیکس کو پاکستان میں آ کر نہ صرف اپنی ثقافت کے بارے میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلکہ اسے ایک محبت بھرا اور نیا ماحول بھی ملتا ہے۔ وہاں وہ ایک پاکستانی لڑکے علی سے ملتی ہے جو ایلیکس کو پاکستان کی حقیقت سے متعارف کراتا ہے۔ علی کے ساتھ اس کا رشتہ نہ صرف ایک دوستی کی شکل اختیار کرتا ہے بلکہ دونوں کے درمیان ایک جذباتی تعلق بھی پیدا ہوتا ہے۔ کہانی کے اختتام اس وقت ہوتا ہے جب ایلیکس پاکستان میں اپنے نئی خاندان اور نئی زندگی کو قبول کر لیتی ہے اور یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ امریکہ واپس جائے گی، مگر پاکستان کو اپنے دل میں ہمیشہ کے لیے بسائے گی۔ وہ جان چکی ہے کہ گھر صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے جو اس نے پاکستان میں پایا۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، ڈرامے سیل کا آغاز ایک سفر سے شروع ہوتی ہے۔ ایلیکس ایک نوجوان اور کامیاب امریکی لڑکی جو نیو یارک شہر میں رہتی ہے، اپنی زندگی کے ایک نئے مرحلے کا آغاز کرنے والی تھی۔ وہ ایک خوبصورت اور آرامدہ زندگی گزار رہی تھی، لیکن ایک دن اسے اپنے والدین کے بارے میں ایک ایسا راز پتہ چلتا ہے جس سے اس کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اس کے والدین پاکستانی ہیں اور ایلیکس کا تعلق ایک گہرے خاندان سے ہے جو کہ کئی نسلوں سے پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہا ہے۔
एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दी ही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यह इसके सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची, चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपने नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदी ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दी ही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यह इसके सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची, चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपने नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदी ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स जो हमेशा अमीरी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दी ही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है।
यह इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपनी नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स, जो हमेशा अमेरिकी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यह इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक भी पैदा होता है। कहानी के अख्तिताम इस वक्त होता है जब एलेक्स पाकिस्तान में अपनी नई ख़ानदान और नई ज़िंदगी को कबूल कर लेती है और ये फैसला करती है कि वो अमेरिका वापस जाएगी, मगर पाकिस्तान को अपने दिल पाकिस्तान अपने दिल में हमेशा के लिए बसाएगी। वो जान चुकी है कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि एक एहसास है जो इसने पाकिस्तान में पाया। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, ड्रामे का आगाज़ एक सफ़र से शुरू होती है। एलेक्स एक नौजवान और कामयाब अमेरिकी लड़की जो न्यूयॉर्क शहर में रहती है, अपनी ज़िंदगी के एक नए मरहले का आगाज़ करने वाली थी। वो एक खूबसूरत और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन एक दिन उसे अपने वालिदैन के बारे में एक ऐसा राज पता चलता है जिससे इसकी दुनिया बदल जाती है। इसके वालिदैन पाकिस्तानी हैं और एलेक्स का ताल्लुक एक गहरे ख़ानदान से है जो कि कई नस्लों से पाकिस्तान के एक छोटे से गाँव में रह रहा है। एलेक्स, जो हमेशा अमेरिकी की तरह ज़िंदगी में मगन थी, अपने वालिदैन के राज को जानकर चूक जाती है। इसके वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बानियाँ हमेशा इसके लिए एक गैर महसूस वरासत है। लेकिन अब एलेक्स की ज़िंदगी का मकसद बदल जाता है। वो फैसला करती है कि वो पाकिस्तान जाएगी, अपने ख़ानदान के जुड़ों को दरियाफ्त करने और अपनी सकाफत से जुड़ कर रहेगी। पाकिस्तान पहुंचकर एलेक्स का सामना एक मुकम्मल मुख्तलिफ दुनिया से होता है। लाहौर की गलियों के रौनक, इस्लामाबाद की खूबसूरती और दीही पाकिस्तान की सादगी, सब कुछ उसे नए ज़ाविये से दिखाई देता है। यह इसका सामने अपने ख़ानदान के अफराद से होता है जिनसे वो पहले कभी नहीं मिली थी। वो अपने नाना नानी, चची चाचा और दीगर रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजार कर अपने पाकिस्तानी विरासत को समझना शुरू करती है। एलेक्स को पाकिस्तान में आकर न सिर्फ अपनी सकाफत के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बल्कि उसे एक मोहब्बत भरा और नया माहौल भी मिलता है। वो एक पाकिस्तानी लड़के अली से मिलती है जो एलेक्स को पाकिस्तान की हकीकत से मुतारिफ कराता है। अली के साथ इसका रिश्ता न सिर्फ एक दोस्ती की शक्ल इख्तियार करता है, बल्कि दोनों के दरमियान एक जज्बाती ताल्लुक